बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमीर अली शेख एडवोकेट आपसे मुखातब हूँ। पाकिस्तान की टैक्स और आईनी तारीख में एक तारीखी फैसला आज सुनाया गया है। वफाकी आईनी अदालत ने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 के मुतनाज़ा सेक्शन को वाइड एब इनिशो यानी शुरू दिन से ही कालादम और गैर कानूनी करार दिया है। याद रखिए, सेक्शन 7E का इतलाक खासतौर पर उन लोगों पर होता था जिनके पास 25 मिलियन रुपए यानी 2.5 करोड़ से जायद मालियत के कैपिटल एसेट्स थे, यानी जिनकी जमीन, प्लॉट या घर 2.5 करोड़ रुपए से ज्यादा के थे। यानी अगर आपकी जायदाद की कुल मालियत 2.5 करोड़ रुपए से ज्यादा थी तो आप इस कानून की जद में आते थे। आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के अंदर अक्सर कारोबारी लोग जिनके पास कारोबार की आमदनी ज्यादा हो तो वो बैंक में रखने की बजाय रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर लेते हैं, प्लॉट ले लेते हैं या घर खरीद लेते हैं। तो अक्सर लोगों के पास जो कैपिटल एसेट्स थे उनकी मालियत 2.5 करोड़ से ज्यादा की होती है। अगर आप टैक्स दहिंदा हैं, प्रॉपर्टी के मालिक हैं, बिल्डर हैं, डेवलपर हैं या किसी भी कारोबार से मुंसलिक हैं तो ये फैसला जो है आप पर जरूर असर डालेगा। अब हम इसको तफसील से स्टडी करते हैं। सबसे पहले मैं 7E का मुतनाज़ा सेक्शन जो है इसका पस मंजर आपको बताता हूं। 2022 के फाइनेंस एक्ट के जरिए इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में मुतनाज़ा सेक्शन 7E को शामिल किया गया था। इस सेक्शन के तहत गैर मनकूला जायदाद की जो क्यासी यानी एक फर्जी इनकम लगाई गई थी उसके ऊपर टैक्स लगाया गया था। यानी चाहे आपने जायदाद ना भी बेची हो, उसके ऊपर कोई मुनाफा ना कमाया हो, आपने किराए पे दे के कोई इनकम ना कमाई हो, तो भी आपकी कैपिटल वैल्यू उसका 5% वैल्यू लेके उसके ऊपर टैक्स लगा दिया जाता था। यह इंतहाई मुतनाज़ा था। अदालत ने इसको इम्तियाजी और कन्फिस्केटरी यानी वो कानून जो जबरी तौर पर आपके ऊपर नाफिज किया गया हो और उसके जरिए आपसे टैक्स हुकूमत ले रही थी, इसको बिल्कुल जो है ना वो बेबुनियाद करार देकर खत्म कर दिया है। इस फैसले की एक बुनियाद ये भी थी, नो ट्रांजैक्शन नो टैक्स, यानी जहां पर कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी है ही नहीं, कोई मुआशी सरगर्मी नहीं है, कोई भी इनकम जनरेट नहीं हो रही, खाली एक बंदे ने जायदाद रखी हुई है, तो उसके ऊपर किस तरीके से क्यों टैक्स लगाया जा सकता है? ये इसकी एक बहुत बड़ी वजह थी। अब हम बात करते हैं कि जो हाई कोर्ट्स के मुतजाद फैसले थे मुतनाज़ा सेक्शन 7E के ऊपर, दो हाई कोर्ट्स, सिंध हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट ने सेक्शन 7E को बरकरार रखा था, यानी FBR के हक में फैसला दिया था, और बलोचिस्तान और पेशावर हाई कोर्ट ने इसको मुकम्मल तौर पर कालादम करार दे के टैक्स पेयर के हक में फैसला किया था। और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसने जुज़वी तौर पर इसको कालादम करार दिया था। अब ये जो फैसले थे ये वफाकी आईनी अदालत के पास पहुंचे, जहां पर चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने अप्रैल 2026 में तमाम पिटीशंस को इकट्ठा किया और उसके ऊपर समाअत शुरू कर दी। हुकूमत की तरफ से, FBR की तरफ से और टैक्स पेयर्स की तरफ से दोनों फ्रीकैन को बड़ा तफसीली तौर पर सुना गया और इसके ऊपर जो वफाकी आईनी अदालत है उसने जो फैसला दिया उसने ये कहा कि ये कानून 7E जो है ये आइन के खिलाफ है। इसको अल्ट्रा वायरीज दी कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया। ये कानून पार्लियामेंट के दायरा इख्तियार से ही बाहर था, यानी पार्लियामेंट ये कानून बना ही नहीं सकती थी। इसके अलावा वफाकी आईनी अदालत ने यह भी कहा कि ये आइन के आर्टिकल 25 के मुतसादम है। आइन का आर्टिकल 25 ये कहता है कि किसी भी शख्स के साथ जो इम्तियाजी सलूक है वो नहीं किया जा सकता, तो इसलिए इसको वफाकी आईनी अदालत ने कालादम करार दे दिया। और इसको साथ ये भी कहा कि ये कानून जो है वो वाइड एब इनिशो है, यानी पहले दिन से ही ये गैर कानूनी है। अब जो मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स के फैसले थे उनमें से जो दो हाई कोर्ट हैं वो उन्होंने फैसला FBR के हक में दिया था। उसमें टैक्स पेयर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में गया था
باقی جو ہائی کورٹس ہیں انہوں نے فیصلہ ٹیکس پیئر کے حق میں دیا تھا، تو وہاں پہ ایف بی آر جو ہے وہ وفاقی آئینی عدالت میں چلی گئی تھی۔ جہاں پہ ایف بی آر وفاقی آئینی عدالت میں گئی تھی اس کی پٹیشنز وفاقی آئینی عدالت نے مسترد کر دی۔ جہاں پہ ٹیکس پیئر آئینی عدالت کے پاس گیا ہوا تھا تو ٹیکس پیئرز کی پٹیشنز کو وفاقی آئینی عدالت نے ایکسپٹ کر لیا۔ نتیجہ تن ایف بی آر جو ہے وہ ہر فورم پہ ہار گیا، یعنی تمام تر جو فیصلہ آیا ہے وہ ٹیکس پیئر کے حق میں آیا ہے۔ اب اس کا ٹیکس پیئر کے اوپر کیا اثر ہوگا؟ جو بھی ایف بی آر کی طرف سے یا انلینڈ ریونیو کے کمشنرز کی طرف سے نوٹس ایشو کیے گئے تھے سیکشن 7E کے تحت، جو بھی کاروائیاں شروع کی گئی تھیں یا جو ٹیکس ڈیمانڈز انیشیٹ کی گئی تھیں وفاقی آئینی عدالت کے آج کے فیصلے کے مطابق، ان سب کو غیر قانونی اور کالعدم قرار دے دیا گیا۔ آج کے فیصلے کے بعد وہ تمام تر نوٹسز، تمام تر کاروائیاں اور تمام جو ٹیکس ڈیمانڈز ہیں ان کو ختم کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ کیا ہوگا کہ جن ٹیکس پیئرز نے 7E کے تحت ٹیکس ایف بی آر کو جمع کروا دیا ہوا تھا، اب وہ اس فیصلے کے بعد اپنے ٹیکس کو ایف بی آر سے ریفنڈ واپس لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے انہیں اپنے متعلقہ جو وکیل ہیں یا ٹیکس ایڈوائزر ہیں ان سے رابطہ کرنا چاہیے، وہ ان کو گائیڈ کریں گے کہ وہ ایف بی آر سے ٹیکس ریفنڈ کیسے لے کر ان کو دیں گے۔ ناظرین، اس سے کیا ہوا کہ خاص طور پر اگر ہم بات کریں تو یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر، ڈیولپرز، بلڈرز اور عام جو کاروباری حضرات ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو پراپرٹی میں لین دین کرتے ہیں یا پراپرٹی رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت بڑا ریلیف ہے۔ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جن کے پاس جو غیر منقولہ پراپرٹی ہے اس کی ویلیو 2.5 کروڑ سے زیادہ کی ہے۔ تو ناظرین، اس سے آگے فردر ایف بی آر یا حکومت کیا کر سکتی ہے؟ 2 اقدامات ہو سکتے ہیں، یا تو وہ اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی اپیل داخل کرے گی یا کوئی نیا قانون لے کے آ جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو وفاقی آئینی عدالت تفصیلی فیصلہ جاری کرے گی اس کو ہم ضرور پڑھیں گے، کیونکہ اس میں سے ہمیں بہت ساری قانونی رہنمائی بھی ملے گی۔ ناظرین، امید ہے کہ یہ آج کا فیصلہ اور یہ جو ویلاگ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے آپ کے لیے کافی انفارمیٹو رہا ہوگا۔ اگر یہ آپ کے لیے فائدہ مند تھا تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی اپڈیٹس کے بارے میں آپ کو آگاہ کیا جا سکے۔ تھینک یو، خدا حافظ۔